बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। आज का वीलॉग इस कथा से शुरू करते हैं। शाह हस्त हुसैन, बादशाह हस्त हुसैन, दीन हस्त हुसैन, दीन पनाह हस्त हुसैन, सरदात न दात, दस्त दर दस्ते यजीद, हक्का के बिनाए ला इलाहा हस्त हुसैन। ये वीलॉग तसलसल है पिछले वीलॉग का, जिसमें हमने एफएम शकील साहब ने जो एक आर्टिकल लिखा द ग्रेटल के अंदर, फ्राम राइवल टू पार्टनर पाकिस्तान ईरान डिप्लोमेटिक टर्न अराउंड, इसकी वजूहात के ऊपर हमने बात की। आज उसी का तसलसल है ये, और इसको हम यहाँ से आगे ले जाएंगे। हमने बात इस पे ख़त्म की थी कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में जो ताल्लुकात हैं उसके अंदर जो अहम रुकावटें थी वो क्या थीं, और इन अहम रुकावटों से हम दोबारा शुरू करते हैं और फिर ये रुकावटें किस तरह से हटती हैं। दो अहम वाक़यात जिसने पाकिस्तान की कुर्बत को और ईरान की पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में जो कुर्बत है उसकी राह को हमवार किया और रुकावटों को दूर किया, वो बड़े अहम वाक़यात हैं। लेकिन उससे पहले जो दो अहम रुकावटें हैं जो कि इस कुर्बत के दरमियान में एक दीवार का काम अंजाम दे रही थी, उसमें पाकिस्तान के जो अलाए है अमेरिका, जो कि माशी तौर पे और पाकिस्तान की दिफाई ज़रूरियात के हवाले से बहुत अहम मुल्क है, उसका जो असर और रसूख था पाकिस्तान के अंदर, वो एक अहम रुकावट आपको नज़र आता है। जब भी दोनों ममालिक के दरमियान में कुर्बतें बढ़ती तो वो अंडरमाइन हो जाती थी बिकॉज ऑफ द इन्फ्लुएंस ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका। ताहम यूक्रेन की जंग के अंदर अमेरिका का जो विज़न है और अमेरिकन जो पर्सपेक्टिव है, उसके अंदर आपको एक शिफ्ट नज़र आती है, और अमेरिकन्स को ये रियलाइजेशन होती है कि जो तवानाई का जो बहरान है वो न फ़कत ये कि तरक्की याफ़्ता ममालिक को मुतासर कर रहा है, बल्कि तरक्की पजीर जो ममालिक हैं उनको भी मुतासर कर रहा है। लिहाजा ख़ुद अमेरिका नज़र आता है कि वो उन ममालिक के साथ सफ़ारती ताल्लुकात को बहाल करे जिनको उसने कता किया हुआ था या उसने कैंसिल किया हुआ था फॉर लॉन्ग टाइम। तो दोबारा अपनी सफ़ारती काविशें, अपने आप को दोबारा जोड़ने की जो काविशें हैं, इस हवाले से वो करते हुए नज़र आता है जिन्हें माजी में वो तर्क कर चुका था। दूसरी अहम रुकावट पाकिस्तान और सऊदी अरब की जो कुर्बत है, वो कुर्बतें और पाकिस्तान और सऊदी अरब के साथ साथ सऊदी अरब और ईरान की जो राइवलरी थी ख़त्ते के अंदर, वो एक अहम रुकावट हमें नज़र आती है। और वो चूँकि सऊदी अरब का, जिस तरह से मैंने पिछले व्लॉग में किया कि उसका एक पॉलिटिकल, सोशल, इकनॉमिक एंड रिलीजियस क्लाउड है पाकिस्तान के अंदर, तो जब भी जो कुर्बतें बढ़ती तो वो डिसरप्शन का शिकार होती पाकिस्तान और सऊदी ताल्लुकात की वजह से। हालांकि बज़ाहिर पाकिस्तान का जो स्टांस नज़र आता है वो बड़ा न्यूट्रल नज़र आता है, लेकिन जो लीनिंग थी, जो टिल्ट था पाकिस्तान का बिकॉज ऑफ द इकनॉमिक रीजंस और दिफाई जो ताउन था, ट्रेनिंग थी एक दूसरे के साथ, दिफाई मदद जो थी, उस हवाले से जो सब्सटेंटिव नेगोशिएशन या री इंगेजमेंट जो होती थी ईरान के साथ, उसके अंदर आपको एक डिसरप्शन नज़र आती थी। बहरहाल जो ये दोनों रुकावटें, चाइना की जो ब्रोकर्ड डील थी सऊदी अरब और ईरान के दरमियान में, जो कि 10 मार्च 2023 को हुई, और ये हिस्टोरिकल डेवलपमेंट थी, उसकी वजह से पाकिस्तान के ऊपर ये प्रेशर हटते हुए नज़र आ रहा है। उसके बाद आपको एक तसलसल नज़र आता है मस्बत इशारों का, जिसने मैं ये कहता हूँ कि जनरल आसिम मुनीर, चीफ़ ऑफ पाकिस्तान आर्म फोर्सेस के, उनकी जो दौरा ईरान है उसकी राह को हमवार करते हैं या फैसिलिटेट करते हैं। वो चंद डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रख देता हूँ। पहले डेवलपमेंट, जनवरी में टेलीफोनिक बातचीत होती है दोनों आर्म फोर्सेस के सरबराहान के दरमियान में, जिसमें ईरानी आर्म फोर्स के जो सरबराह हैं वो पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में 665 मील का जो बॉर्डर है उस पर सिक्योर करने की बात करते हैं, दिफाई ताउन की बात करते हैं, और इस बॉर्डर को इकनॉमिक जोन में तब्दील करने की बात करते हैं ताकि बॉर्डर के ऊपर जो भाईचारा है उसको फ़रोग़ दिया जा सके। तो जनरल बग़ैरी जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ है ईरान आर्म फोर्सेस के, उन्होंने टेलीफोन किया जनरल आसिम मुनीर, चीफ़ ऑफ पाकिस्तान आर्मी। उसके बाद फिर पिछले साल दिसंबर में जो ईरान के जो पिछले सफ़ीर थे सैयद मोहम्मद अली अल हुसैनी, वो अपने डिफेंस अटाची, मिलिट्री अटाची कर्नल मुस्तफ़ा के हमरा चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ सैयद आसिम मुनीर से GHQ में मुलाकात करते हैं, जिसमें दिफाई ताउन के ऊपर बात होती है। और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ पाकिस्तान, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ सैयद आसिम मुनीर साहब जो मौक़े मौजूद हैं माशी तौर पे पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में, उन मौक़ों को बरोएकार लाने की बात के ऊपर ज़ोर देते हैं।
اس کے بعد مئی کے اندر پھر ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے جس میں ایران کے پریزیڈنٹ رئیسی صاحب تشریف لاتے پاکستان، اور پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف مل کر بارڈر مارکیٹس کا افتتاح کرتے ہیں، 6 میں سے ایک کا، جو کہ پشین صوبہ بلوچستان کا ایک قصبہ ہے وہاں پہ۔ اور یہ بارڈر مارکیٹس جو ہیں 2012 کا جو معاہدہ ہے پاکستان اور ایران کے درمیان میں، اس کا یہ حصہ ہے۔ پھر جون میں ریئر ایڈمرل شاہرام ایرانی نیول چیف جو ہیں وہ ایک پروپوزل دیتے ہیں ایک نیول الائنس کا اس خطے کے اندر، انڈین اوشن کے اندر، جس کا نام انڈین اوشن نیول الائنس ہے، جو کہ مشتمل ہوگا بحرین کے اوپر، سعودی عرب، ایران، پاکستان، ہندوستان، اور اس کا مقصد یہ UAE ایون، اس کا مقصد یہ ہوگا کہ جو گلوبل میری ٹائم سیکیورٹی ہے اس کو مینٹین کیا جا سکے، اس کو یقینی بنایا جا سکے، اور اس میں جو چین ہے اس کا اہم کردار ہوگا تاکہ وہ اس الائنس کے حوالے سے مدد کر سکیں۔ اور پھر ماہرین کا یہ ماننا ہے جن کی نظر ہے اس خطے کے اوپر کہ چین، پاکستان، ایران، سعودی عرب اور روس کا ایک نیچرل الائنس بنتا ہے، اسپیشلی ابھرتی ہوئی ملٹی پولر ورلڈ کے اندر، جہاں پہ ان سارے ممالک کے جو تعلقات ہیں ان کے اندر ایک آپ کو ہم آہنگی نظر آتی ہے۔ بہرحال ٹرائی لیٹرل جو ایک ایفرٹس ہیں ٹیررزم کے خلاف، دہشت گردی کے خلاف اس خطے میں، وہ بھی کافی آپ کو تیز تر نظر آتی ہیں، اور اس کا بہت زیادہ آپ کو فائدہ نظر آتا ہے اس خطے کے اندر۔ اور مصنف کا یہ خیال ہے کہ سید عاصم منیر صاحب کا جو دورہ ایران ہے وہ ایران اور پاکستان کے درمیان میں ایک طرف تو قربت لے کر آیا ہے، لیکن دوسری طرف کابل اور اسلام آباد کے درمیان میں TTP کے ایشو کے اوپر کھچاؤ بھی اس کی حوالے سے نظر آتا ہے۔ پاکستان کی دفاعی سربراہان ہوں یا سویلین لیڈرشپ ہو، دونوں کا ایک ہی موقف نظر آتا ہے، اور انہوں نے واضح کیا کابل کو کہ TTP کے خلاف ان کو اپنی سرزمین پر ایکشن لینا ہوگا، چونکہ ان کی سرزمین سے وہ اپنی کمین گاہوں سے حملے کر رہے ہیں پاکستان کی سرزمین پر۔ بصورت دیگر پاکستان یہ مجاز رکھتا ہے کہ ضرورت پڑنے پر ان دہشت گردوں کی کمین گاہوں کے ٹھکانوں پر حملہ کرے۔ دوسری طرف کابل کا ماننا یہ ہے کہ دوحہ کا جو ایگریمنٹ ہے وہ ان کا امریکہ کے ساتھ ہے، نہ کہ وہ پاکستان کے ساتھ ہے، لہٰذا اس طرح کی جو ایگریمنٹ ہے اس میں پاکستان فعال نہیں کرتا۔ بہرحال پاکستان، ایران، چین کا جو بڑھتا ہوا تعاون ہے اس خطے میں، یہ امن کا ضامن ہمیں نظر آتا ہے، جس سے جو درپیش مسائل ہیں خطے میں، معاشی مسائل ہوں یا سیکیورٹی کے حوالے سے مسائل ہوں، وہ حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور اس کی مثال جو ہے بیجنگ میں ابھی ریسنٹلی ہونے والی ٹرائی لیٹرل کانفرنس آپ کو نظر آتی ہے، جس میں ایران کا جو مسئلہ ہے افغانستان میں ہلمند کے پانی کے اوپر، یا پاکستان کا جو افغانستان کے مسئلہ ہے TTP کے حوالے سے، ان ایشوز کو وہاں پہ ڈسکس کیا جاتا ہے۔ اور اس ٹرائی لیٹرل فورم کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ BLF کا جو ایک کمانڈر ہے اس کی ہلاکت ہوتی ہے ایران کی سرزمین میں، جو ایک اندیا دیتا ہے کہ یہ جو ٹرائی لیٹرل فورم ہے، جس کا مقصد سیکیورٹی میں جو سیکیورٹی مفادات ہیں، کامن سیکیورٹی جو مفادات ہیں، ان مفادات کو اگر کوئی بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا تو وہ سخت سے سخت نتائج بھگتنے کے لیے تیار ہوں۔ اس حوالے سے جو ایران کی جو ممبرشپ ہے SCO کے اندر فل فلیج، یہ بھی ایک اندیا دیتا ہے کہ اس وقت جو چین اور پاکستان جو آلریڈی SCO کے جو ممبرس ہیں وہ وہاں پہ موجود ہیں، اور ایران کا شامل ہونا اس دفاعی تعاون اور معاشی تعاون کو مزید مضبوط کرتے ہوئے نظر آتا ہے۔ اور اسی وجہ سے میرا موقف یہ ہے کہ جو برکس ہے، جہاں پہ ایران نے بھی کوشش کیا ہوا ہے اور دوسرے عرب ممالک جو ہمارے دوست ہیں انہوں نے بھی کاوشیں ڈالی ہوئی ہیں ممبرشپ کے لیے، وہاں پہ پاکستان کو بھی ایکٹیو ہونا چاہیے اور فل فلیج ممبرشپ لینی چاہیے۔ اگلے ولاگ میں رجناتھ سنگھ جو کہ ڈیفنس منسٹر ہیں بھارت کے، ان کی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کے اوپر تفصیلاً گفتگو کروں گا، اور اس میں کشمیر کے حوالے سے بات کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔